बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, जब अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ 9 साल की थी, तो उस वक्त मक्का में एक ऐसा ज़माना आ गया था कि चारों तरफ सूखा पड़ गया था। उस वक्त मक्का में पानी की कमी हो गई थी, यानी कि मक्का में बारिश नहीं हो रही थी। उस जमाने में मक्का में ये रिवाज था कि मक्का के लोग अगर कोई काम करना चाहते तो एक बड़ा सा बर्तन लाते और उसको किसी जानवर के खून से भर देते, और फिर उस खून से भरे हुए बर्तन में मक्का के बड़े बड़े लोग और बड़े बड़े सरदार अपना हाथ डुबाकर उस काम को करने की कसम खाते। जब मक्का में बारिश आना बंद हो गई तो मक्का के लोगों ने एक बड़ा सा बर्तन मंगवाया और उसको खून से भर दिया, और फिर मक्का के बड़े बड़े लोगों ने उस खून से भरे हुए बर्तन में अपना हाथ डुबाकर कसम खाने लगे और कहने लगे कि मक्का में पानी की कमी आ गई है, हमारे बच्चे मर रहे हैं, हमारे जानवर मर रहे हैं, इसलिए हम सब कसम खाते हैं कि आज रात हम सब काबा के पास आएंगे और काबे की दीवार को पकड़े रखेंगे, और उस वक्त तक काबे की दीवार को पकड़े रखेंगे जब तक कि बारिश नहीं आ जाती, और अगर पानी नहीं आया तो हम सब वहां मर जाएंगे, मगर काबे की दीवार को नहीं छोड़ेंगे। इस तरह से मक्का के बड़े बड़े लोगों ने उस खून से भरे हुए बर्तन में अपना हाथ डुबा कर ये कसम खा ली, और फिर सब ने ये मशवरा किया कि आज आधी रात को सबको काबे के पास पहुंचना है और काबे की दीवार को पकड़कर ऊपर वाले से बारिश की मदद मांगनी है। अब आधी रात का वक्त हो गया। मक्का के बड़े बड़े लोग जिन्होंने कसम खाई थी सब के सब काबे के पास पहुंचने लगे। कसम खाने वालों में अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब भी मौजूद थे। अब जैसे ही आधी रात का वक्त हुआ तो आपके चचा अबू तालिब भी अपने घर से निकलने लगे और काबे की तरफ जाने लगे। उस वक्त अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ 9 साल की थी। जब आपने देखा कि आपके चचा अबू तालिब कहीं जा रहे हैं तो आप अपने चचा अबू तालिब के पास आए और कहने लगे, ए चचा जान, आप कहाँ जा रहे हो? तो चचा जान कहने लगे कि ए मेरे भतीजे, क्या तुम्हें मालूम नहीं है कि हमारा मक्का सूखा पड़ गया है, मक्का में पानी की कमी हो गई है, इसलिए हम सबों ने खून में अपना हाथ डुबाकर ये कसम खाई है कि जब तक मक्का में पानी नहीं आएगा तब तक हम काबे की दीवार को पकड़े रखेंगे। बस इसी कसम को पूरा करने के लिए जा रहा हूँ। ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा अबू तालिब से कहने लगे कि आप मुझे भी लेकर चलो ना। ये सुनकर चचा कहने लगे, नहीं मेरे बेटे, वहाँ तो सब मक्का के बड़े बड़े लोग जमा होंगे, अगर मैं बच्चे को साथ लेकर गया तो वो लोग मुझे क्या कहेंगे? तो ये सुनकर अल्लाह के नबी कहने लगे कि अगर उन लोगों ने मुझे वहाँ रहने दिया तो ठीक है, वरना मैं वहाँ से वापस आ जाऊंगा। आपके चचा अबू तालिब आपसे बहुत मोहब्बत करते थे, आपको अपना बेटा समझते थे, इसलिए अबू तालिब आपको अपने साथ ले जाने के लिए तैयार हो गए। इस तरह से अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने चचा अबू तालिब के साथ काबे के पास पहुंच गए। अब मक्का के सारे बड़े बड़े लोग काबे के पास जमा हो गए। कुल मिलाकर 32 लोग जमा हुए जिन्होंने खून से भरे हुए बर्तन में अपना हाथ डुबाकर कसम खाई थी। अब जब मक्का के तमाम लोगों को ये मालूम हुआ कि मक्का के बड़े बड़े लोगों ने बारिश लाने के लिए कसम खाई है, तो ये सुनकर मक्का के सभी लोग काबे की तरफ जाने लगे, जिनमें औरतें, बच्चे, बूढ़े सभी लोग शामिल थे। काबे के आसपास का सारा मैदान लोगों से भर गया था। वो 32 लोग जिन्होंने कसम खाई थी वो काबे की बिल्कुल पास खड़े हो गए। अबू तालिब के साथ उनका भतीजा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी काबे के पास खड़े हो गए। जब उन लोगों ने बच्चे को अपने पास खड़ा हुआ देखा तो वो सारे लोग अबू तालिब से कहने लगे कि ए अबू तालिब, इस बच्चे को साथ लेकर क्यों आए हो? क्या तुम्हें मालूम नहीं कि हम मक्का के बड़े बड़े लोग हैं और हम सबों ने खून में अपना हाथ डुबाकर कसम खाई है, इसलिए हम बारिश मांगेंगे और इस बच्चे का यहाँ पर कोई काम नहीं। तो ये सुनकर अबू तालिब ने कहा कि ए मेरे भतीजे मोहम्मद, जाओ
اور جا کر پیچھے بیٹھ جاؤ۔ اتنا سنتے ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے جا کر کے بیٹھ گئے۔ اس کے بعد ان 32 کے 32 لوگوں نے کعبے کی دیوار کو پکڑا اور سب کے سب ایک ساتھ کہنے لگے، اے کعبے کو پیدا کرنے والے، پانی برسا دے۔ اس طرح سے کرتے کرتے پوری رات گزر گئی اور صبح ہو گئی مگر پانی نہیں آیا، بارش نہیں ہوئی۔ صبح کے بعد سورج سر پر آ گیا اور یہ لوگ ویسے ہی پانی مانگتے رہے اور کہتے رہے کہ اے کعبے کو پیدا کرنے والے، پانی برسا دے، لیکن پانی نہیں آیا۔ اب آسمان بھی گرم ہو چکا تھا، دن بھی تپنے لگا، کعبے کی دیواریں بھی گرم ہو چکی تھی، مگر 32 کے 32 لوگ ویسے ہی پانی مانگے جا رہے تھے، مگر پانی کا کہیں دور دور تک کوئی آثار نظر نہیں آ رہا تھا۔ اب تک گرم دھوپ میں سارے لوگ پسینے سے تر ہو چکے تھے، ان میں سے کئی لوگ چکر کھا کر گرنے لگے۔ اتنے میں کسی نے آ کر پیچھے سے ابو طالب کا کپڑا پکڑا۔ ابو طالب نے جیسے ہی پیچھے مڑ کر دیکھا تو بھتیجا محمد کھڑا تھا۔ اپنے بھتیجے کو اپنے پاس کھڑا دیکھ کر ابو طالب غصے سے کہنے لگے، یہ محمد تم یہاں پر کیوں آئے ہو؟ تو یہ سن کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے، یہ چچا جان مجھے بھی آنے دیجئے نا، میں آؤں گا اور اوپر والا پانی برسا دے گا۔ تو چچا ابو طالب نے غصے سے کہا، یہ ہم 32 لوگ جو مکہ کے بڑے بڑے سردار ہیں، ہم رات سے پانی مانگ رہے ہیں مگر اوپر والے نے پانی نہیں برسایا، اور تم 9 سال کے ہو اور تم اوپر والے سے پانی مانگو گے اور وہ پانی برسا دے گا، جاؤ اور جا کر اپنی جگہ پر بیٹھ جاؤ۔ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے اپنی جگہ پر جا کر بیٹھ گئے۔ اس کے بعد ان 32 لوگوں نے پھر سے پانی مانگنا شروع کر دیا اور کہنے لگے کہ اے کعبے کو پیدا کرنے والے، پانی برسا دے۔ اس طرح سے 2-3 گھنٹے اور بیت گئے مگر پانی نہیں آیا اور نہ ہی کہیں پانی آنے کی کوئی امید نظر آ رہی تھی۔ اتنے میں پھر سے ابو طالب کو کسی نے آ کر پیچھے سے پکڑا۔ ابو طالب نے جیسے ہی مڑ کر دیکھا تو پھر سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے۔ یہ دیکھ کر چچا ابو طالب پھر سے غصہ ہوئے اور کہنے لگے، اے بھتیجے محمد تو پھر سے کیوں آیا ہے؟ یہ سن کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے کہ اے چچا جان میں پھر سے کوئی پانی مانگنے نہیں آیا ہوں، میں تو آپ کا پسینہ پوچھنے آیا ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چادر سے اپنے چچا ابو طالب کا پسینہ پوچھنے لگے۔ یہ دیکھ کر چچا ابو طالب کا اپنے بھتیجے پر پیار امر آیا اور اپنے بھتیجے کو گلے سے لگا لیا۔ جیسے ہی ابو طالب نے گلے سے لگایا تو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر سے کہنے لگے، یہ چچا جان مجھے بھی آنے دو نا، میں ایک کام کروں گا اور اوپر والا پانی برسا دے گا۔ تو یہ سن کر چچا ابو طالب کچھ کہنے ہی والے تھے کہ اس سے پہلے ہی ان 32 لوگوں میں سے کسی نے یہ بات سن لی اور وہ زور سے کہنے لگا، یہ مکہ کے لوگوں پانی آ گیا ہے۔ تو یہ سن کر سب لوگوں نے کہا کہ پانی کہاں آیا ہے، یہاں تو ہم سب گرمی سے مرے جا رہے ہیں اور تم بولتے ہو کہ پانی آ گیا ہے۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ میں نے سنا ہے کہ محمد کہہ رہا ہے کہ میں بس ایک کام کروں گا اور اوپر والا بارش برسا دے گا۔ اتنا سنتے ہی وہ لوگ کہنے لگے کہ اگر ایسی بات ہے تو اے محمد آ جاؤ، جلدی سے تم بھی آگے آؤ اور ہمارے لیے بارش کی دعا کرو۔ پھر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کے پاس آ گئے اور پہلی مرتبہ اپنا تھوڑا سا چہرہ آسمان کی طرف اٹھایا تو لوگوں نے دیکھا کہ آسمان میں بادل جمع ہونا شروع ہو گئے۔ اس کے بعد اللہ کے نبی نے اپنا تھوڑا سا اور چہرہ آسمان کی طرف اٹھایا تو اتنے میں آسمان سے بارش برسنا شروع ہو گیا۔ اس کے بعد تیسری مرتبہ اللہ کے نبی نے اپنا پورا چہرہ آسمان کی طرف اٹھا دیا تو پورے مکہ میں زوردار بارش شروع ہو گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا۔ تو یہ دیکھ کر مکہ کے سارے لوگ بہت خوش ہوئے اور بارش میں بھیگتے ہوئے یا محمد کہتے ہوئے اپنے گھروں کی طرف دوڑنے لگے۔ اتنے میں اللہ کی طرف سے آواز آئی کہ اے میرے محبوب آپ نے اتنی تکلیف کیوں اٹھائی؟ آپ نے اپنا چہرہ آسمان کی طرف کیوں اٹھایا؟ صرف انگلی کا اشارہ کر دیتے تو میں پانی برسا دیتا۔ سبحان اللہ۔ دوستو یہ شان ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو کامنٹ میں ایک مرتبہ سبحان اللہ ضرور لکھیں۔